Assalamu alaikum. Welcome to another episode of American History for Pakistanis. आज हम बात करेंगे who were the first earliest Americans. अमेरिका में दो कॉन्टिनेंट्स में नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में सबसे पहले कौन से लोग थे? अगर हम लोग जो पॉपुलर कहानी देखें, जो सबसे मकबूल कहानी ये है कि आइस एज आया था काफ़ी बड़ा और रशिया से अलास्का लोग चलते चलते अमेरिका की तरफ आ गए। यानी कि रशिया और अलास्का में जो समंदर है अब वो वैसे ही बहुत ठंडे इलाके हैं। अब आइस एज की वजह से दोनों जो पानी था बीच में रशिया और अलास्का के वो जम चुका था और इंसान जो रशिया में थे वो आइस एज की वजह से चलते चलते अलास्का की तरफ आए और फिर अलास्का से प्रेजेंट डे अलास्का कनाडा चले, कनाडा से अमेरिका, मेक्सिको, साउथ अमेरिका, पेरू, वेनेजुएला, ब्राज़ील ऐसे हुए। और जो बकाया ज़राए बताते हैं कि लोगों ने कोलंबस की तरह पहले वॉयजेस की। अगर आप फ़िराज़ अल ख़तीब की किताब पढ़ें लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री, वो एक दो सफ़े में बताता है कि वॉयजेस हुई अराउंड एशिया, अफ्रीका टू नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका। और अगर बकाया ज़रा देखें तो कोलंबस से काफ़ी पहले जो थे इंसान पहले ही थे नॉर्थ और साउथ अमेरिका में, और काफ़ी वॉयजेस हुई थी जो फ्रॉम द कॉन्टिनेंट्स ऑफ एशिया, अफ्रीका, यूरोप टू नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका। पर जब कोलंबस आया तो ऑब्वियसली रेस टू कॉलोनाइजेशन हुआ। अब जैसे मैंने पिछली वीडियोस में कहा था, कोलंबस को नहीं पता था कि वो नॉर्थ अमेरिका या साउथ अमेरिका आया। उसको लगा वो इंडिया में ही है, इंडोनेशिया में ही है। फिर एक बंदा है अमेरिको वेस्पूची जो भी इटालियन था, उसने कोलंबस की वॉयजेस का रूट लिया और उसने देखा कि this continent is not Asia, this is not India, this is not Indonesia, ये कोई नई दुनिया है। So उसने जब लैंड देखा और प्लांट्स देखे, जानवर देखे, एनिमल्स देखे इन कॉन्टिनेंट्स के, उसको समझ में आ गई कि ये इंडिया नहीं है, इंडोनेशिया नहीं है, बल्कि ये कोई नई दुनिया है। तो उसके नाम पे अमेरिका हुआ। फिर अब ऑब्वियसली जब लोगों को पता चला, फिर जैसे स्पेनिश आए, उन्होंने जो थी बहुत मशहूर एज़टेक एम्पायर को फ़तह किया और मेक्सिको और पेरू और करंट साउथ वेस्टर्न यूएस टेरिटरीज़ में उन्होंने अपनी कॉलोनी बनाई। और फिर जब इंग्लैंड को पता चला कि ओह नई दुनिया है, न्यू वर्ल्ड है, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, तो उन्होंने भी शुरू किया। हडसन बे कंपनी बनी ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ। तो ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया के लिए, हडसन बे कंपनी नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका के लिए। फिर जो थी वॉयजेस हुई, बहुत मशहूर मेफ्लावर एक्सपीडिशन, मेफ्लावर शिप थी, वो लेके गई पिलग्रिम्स को। और करंट नॉर्थ ईस्ट में अराउंड बिटवीन मैसाचुसेट्स टू वर्जीनिया, यहाँ पे इंग्लिश कॉलोनी सेटल हुई। तो यहाँ से इंग्लैंड के लोग सेटल हुए। और फिर जब फ्रेंच को पता चला तो फ्रेंच ने भी वॉयजेस की, वो थोड़ा साउथ पे सेटल हुए। और डच को पता चला, डच फेमसली लैंडेड इन प्रेजेंट डे न्यूयॉर्क, और उन्होंने जो था न्यू एम्स्टरडैम नेम किया, यानी न्यूयॉर्क का पुराना नाम न्यू एम्स्टरडैम था। और अगर न्यूयॉर्क का सिटी का नेटिव अमेरिकन नेम देखें तो वो कोई और था। तो फिर जब जेम्स द ड्यूक ऑफ यॉर्क आया, उसने न्यू एम्स्टरडैम को लिया, फ़तह किया और उसने न्यूयॉर्क बनाया।
تو اور جو لوگ پہلے ہی امریکہ میں تھے، نارتھ امریکہ ساؤتھ امریکہ میں، وہ زیادہ تر لائک ڈفرینٹ ٹرائبس میں جو تھے وہ تقسیم ہو گئے تھے. لائک جیسے میں نے کہا میکسیکو میں ایزٹیک امپائر تھی، اور پوہٹن ایرکوائے یہ زیادہ نارتھ ایسٹ میں تھی. سیوکس چیروکی جارجیا جو سدرن اسٹیٹ ہے اس میں تھی یو ایس کے، اور بھی بہت سے نیواہو ٹرائبس اور پونی ٹرائب، اور کینارسی جو ابھی نیو یارک سٹی کا نیبرہڈ ہے وہ ایک ٹرائب کا نام تھا، اور مینہٹن بھی اکارڈنگ ٹو ون بک وہ بھی جو ہے ایک ذرائع کے مطابق وہ بھی ایک ٹرائب تھی. تو مختلف جو تھی قبیلے تھے امریکہ میں جو تقسیم ہو گئے تھے، تو لوگ کافی تھے. تو یہ کہانی بتاتی ہے کہ کولمبس سے پہلے بھی نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ میں لوگ آباد تھے، اور کولمبس کے بعد ایک بہت بڑا یورپین انفلکس آیا پاپولیشن کا جو نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ میں سیٹل ہوا ہے. اور زیادہ تر جو تھے وہ انگلش پیپل جو تھے وہ امریکہ میں، اسپینش تھوڑا امریکہ اور میکسیکو، اور فرانس اراؤنڈ لائک سدرن یو ایس اسٹیٹس. پورچوگل جو تھا زیادہ تر ساؤتھ امریکہ کی طرف گیا. ڈچ جیسے میں نے کہا لائک نیو یارک سٹی میں تھے، اور بھی کہیں گئے ہوں گے، آئی ہیونٹ ریڈ اپان دیم. اور کینیڈا میں بھی کافی مکسڈ انگلش اور فرینچ پاپولیشن سیٹل ہوئی. کینیڈا کی سٹوری تھوڑی یونیک ہے کیونکہ ادھر جو تھے ان کو ایبوریجنلز کہلاتے تھے. آسٹریلیا میں بھی ایک الگ ایبوریجنل گروپ تھا، تو کینیڈا میں ایبوریجنل گروپ جو تھا وہ زیادہ تر فشنگ، وہ فارمنگ میں زیادہ نہیں تھے. کہ اب ظاہر سی بات ہے ٹھنڈک ہے کینیڈا میں، اٹ کین گیٹ ویری کولڈ، سو وہ لوگ زیادہ تر فشنگ میں ہی ملوث تھے. اور ان کے معاشرے کافی میٹرنل بھی تھے، لائک وومن رن دا تھنگس، اور وہ لائک تھوڑے مائگریٹری بھی تھے، لائک دے ڈنٹ سیٹل ان ون پلیس، دے مائگریٹڈ. تو یہ چیزیں تھیں. تو دیٹس اٹ فار دا ویڈیو گائز. امید ہے کانٹینٹ اچھا لگا ہوگا. تو مور فار دس لائک سبسکرائب انجوائے.